बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते चलें और सबसे पहले आपको सबसे अहम खबर दें कि इलेक्शन कमीशन ने अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली और सेनेट में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ उमर अयूब और शिबली फराज समेत 9 अरकान को नाअहल करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन के ज़राए के मुताबिक नाअहल होने वालों में साहिबजादा हामिद रजा, जरताज गुल, राय हैदर अली, जुनेद अफजल शाही, राय हसन मुर्तज़ा, अंसर इकबाल समेत 9 अरकान असम्बली और सेनेटर्स शामिल हैं। इलेक्शन कमीशन ने अरकान की नाअहली का बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया, जबकि आइन के आर्टिकल 63(1)H के तहत नाअहल करार दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने लिखा है कि इंसदाद दहशत गर्दी अदालत फैसलाबाद के फैसले रोशनी में अरकान सजा पा चुके हैं, इसलिए उन्हें नाअहल करार दिया जाता है। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली और सेनेट की 11 नशिस्तों को खाली करार दे दिया। बानी पीटीआई की कॉल पर एहतजाज के दौरान लाहौर में पीटीआई रहनुमा रेहान डार समेत 6 अरकान असम्बली को हिरासत में ले लिया गया है। पंजाब पुलिस का पीटीआई रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। पुलिस ने पीटीआई रहनुमा रेहाना डार को ऐवान अदल के बाहर से हिरासत में ले लिया। रिपोर्ट के मुताबिक पकड़े गए अरकान असम्बली में डिप्टी अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मुइन रियाज कुरैशी भी शामिल हैं। कौमी असम्बली में आमिर डोगर ने अरकान असम्बली की गिरफ्तारियों का मामला उठा दिया। उन्होंने कहा कि अरकान असम्बली को बानी का साथ देने पर सजाएं दी गई। जिस तरह असम्बली चलाई जा रही है, ये कठपुतलियों का तमाशा है। बानी पीटीआई के एहतजाजी कॉल शहर इकबाल के बासियों ने बुरी तरह मुस्तरद कर दी है। इस वक्त शहर इकबाल में मार्केटों की क्या सूरत हाल है, बता रहे हैं सियालकोट से मलिक अली। बताइएगा मलिक अली, क्या तफसीलात हैं, शहर की क्या सूरत हाल है इस वक्त? 5 अगस्त बानी पीटीआई की जाने से जो एहतजाज की कॉल दी गई थी, अगर बात की जाए तो सियालकोट से जो कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ से जो रियाना उमर डार और रूबा उमर डार की जो क़यादत थी, इसको लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया। और मैं आपको बता चलूँ कि सियालकोट के अंदर इस वक्त जो कि अमन अमान की सतह बरकरार है। एहतजाज की जो कॉल दी गई थी उसको मुस्तरद कर दिया गया है। मैं इस वक्त सियालकोट के मेन बाजार के अंदर मौजूद हूँ। मेरा कैमरा मैन आपको दिखाए तो कारोबारी मराकज जो है वो अपनी जिंदगानी जो है मामूल के मुताबिक जिंदगी के साथ जो है वो कारोबारी मराकज भी जो है वो चाह रहे हैं। और अभी तक किसी किस्म की जो कि सियालकोट के अंदर एहतजाज को बहाल करने के लिए कोई कॉल नहीं दी गई। जो कि अमन और अमान की सतह बरकरार है। डीपीओ सियालकोट फैसल शहजाद की जानिब से सिक्योरिटी के भी फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। बानी पीटीआई की जानिब से जो एहतजाज की कॉल दी गई थी उसको मुस्तरद कर दिया गया है। पाकिस्तान के खिलाफ किसी दुश्मन मुल्क ने इतनी लॉबिंग नहीं की जितनी पीटीआई ने की है। कन्फ्यूजन और तकसीम पीटीआई के अंदर है। एहतजाज करें, 100 बार करें, हम गिरफ्तार नहीं करेंगे। आंटी रिहाना हो या कोई और, कानून इसी साल का तोड़े या 18 साल का, ये एक जैसी बात है। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी ने कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि फुफियाँ निकल आई, बेगम निकल आई, अब बच्चे आ गए तो क्या कर लेंगे। मुझे आज के दिन तक बानी के बच्चों के नाइकोप या वीज़े का ट्रैकिंग नंबर नहीं दिया गया। हम ऐसा नहीं होने देंगे कि मजमा इकट्ठा हो और यहाँ से अडियाला जेल या किसी जगह पर हमला करे। ये अपने प्रोग्राम से मुतालिक हमें इत्तला क्यों नहीं देते, इंतजामिया को ऑन बोर्ड क्यों नहीं लेते। ये हर उस दिन और हर मौके पर एहतजाज करते हैं जिस दिन से पाकिस्तान का कोई कौमी मफाद वाबस्ता हो। तो दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने अपोजिशन को 26वीं आईनी तरमीम में बेहतरी के लिए मुज़ाकरात की दावत दे दी है। कौमी असम्बली के इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर ने कहा कि आइन हमारे साथ बैठें और बताएं कि इस तरमीम को कैसे बेहतर बनाएं। हम कल भी तैयार थे, आज भी तैयार हैं। उन्होंने कहा कि माहौल गर्म करने और कागज़ फाड़ने से मसले हल नहीं होते, मसला बात करने से ही हल होगा। 26वीं आईनी तरमीम से अदालतों से होने वाली पार्लियामान की बेतौकीरी को रोका गया है। पूरी दुनिया में जजों के तकर्रुर का यही तरीक़ेकार राइज है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद ज़ेरे इल्तिवा केसेस भी कम हुए हैं। कौमी असम्बली में भारत के 5 अगस्त 2019 में किए गए गैर कानूनी इक़दाम की मजम्मत के लिए यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर पेश की गई 2 मजम्मती करारदादें मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली गईं। कौमी असम्बली में पहली करारदाद वफाकी वज़ीर बराए उमूर कश्मीर इंजीनियर अमीर मकाम ने पेश की, जिसमें कहा गया कि भारत के मुतासिबाना इक़दामात की शदीद मजम्मत करते हैं। जबकि दूसरी करारदाद शाजिया मरी ने अंग्रेज़ी ज़बान में पेश की। दोनों करारदादें मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गईं। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम की पेश करदा करारदाद में कहा गया कि भारत के मुतासिबाना इक़दामात की शदीद मजम्मत करते हैं। भारत मकबूजा कश्मीर में जुल्म व जबर का बाजार गर्म रखे हुए है। हालिया मार्का हक ने भारतीय गुरूर को खाक में मिला दिया। मार्का
حق کی وجہ سے کشمیری بہن بھائیوں کے حوصلے بلند ہوئے۔ پاکستان تحریک انصاف کی 5 اگست کو احتجاج کی کال افسوسناک ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی شازیہ مری کی انگریزی زبان میں پیش کی گئی قرارداد میں کہا گیا کہ بھارت کی جانب سے یک طرفہ اقدامات جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم نہیں کر سکتے۔ مسئلہ جموں و کشمیر کا حل کشمیری عوام کی خواہشات اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق تلاش کیا جائے۔ جموں و کشمیر برصغیر کی تقسیم کا نامکمل ایجنڈا ہے۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی کوشش قبول نہیں کریں گے۔ اسلام آباد میں یوم استحصال کشمیر پر اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا کہ بھارت کشمیر سے متعلق سلامتی کونسل کی قرارداد پر عمل درآمد کا پابند ہے۔ بھارت جمہوری ہے تو کشمیریوں کو اپنے لیے فیصلہ کرنے کا حق دینا ہوگا۔ کشمیر پر پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں متفق ہیں۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ بھارت کی موجودہ حکومت مقبوضہ کشمیر پر اپنے قبضے کو مزید مضبوط کر رہی ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق مودی سرکار مقبوضہ وادی کو یونین ٹیریٹری قرار دینے کی طرف کوئی پیش رفت کر سکتی ہے۔ مقبوضہ کشمیر کو دیگر بھارتی ریاستوں کی طرح بنانا اور آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی کوشش قابل قبول نہیں۔ بھارتی سپریم کورٹ کسی بین الاقوامی تنازع پر کوئی بھی فیصلہ نہیں کر سکتی۔ بھارتی سرکار کی طرف سے مقبوضہ کشمیر کو ہڑپ کرنے کے واقعے کے خلاف ملک بھر میں آج یوم استحصال کشمیر منایا جا رہا ہے۔ مختلف شہروں میں خصوصی تقریبات اور ریلیاں بھارت کے غاصبانہ اقدامات کے خلاف کشمیریوں کی جدوجہد کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ 5 اگست 2019 کو تاریخ کے سیاہ ترین دن کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم ہوئے آج 60 سال مکمل ہو گئے۔ لائن آف کنٹرول کے دونوں اطراف اور دنیا بھر میں بسنے والے کشمیری 5 اگست کو یوم استحصال کشمیر کے طور پر منا رہے ہیں۔ حریت کانفرنس نے یوم استحصال کشمیر پر وادی بھر میں مکمل ہڑتال کا اعلان کر رکھا ہے۔ یوم استحصال کشمیر پر افواج پاکستان کی کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی جد و جہد کی مکمل حمایت۔ بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی قانونی حیثیت کو یک طرفہ تبدیل کرنے کے غیر قانونی عمل کو 6 برس مکمل ہو گئے ہیں۔ آج سرحد کے دونوں اطراف اور دنیا بھر میں رہنے والے کشمیری یوم استحصال کشمیر منا رہے ہیں۔ یوم استحصال کے موقع پر ISPR کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ افواج پاکستان کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی جد و جہد کی حمایت کرتی ہے۔ مسلح چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی، چیف آف نیول اسٹاف، چیف آف ایئر اسٹاف کی جانب سے بھی مقبوضہ کشمیر کے عوام سے یکجہتی کا احاطہ کیا گیا۔ ISPR کے مطابق کشمیریوں کی جدوجہد بین الاقوامی قوانین اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق ہے۔ بھارتی سیکیورٹی فورسز کا مقبوضہ کشمیر پر قبضہ بین الاقوامی اصولوں کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کی آبادی کا تناسب بدلنے کی کوشش بھی بین الاقوامی اصولوں کے خلاف ورزیاں ہیں۔ بھارت کے جابرانہ اقدامات، اشتعال انگیز بیانات خطے میں اپنے استحکام بڑھا رہے ہیں۔ بھارتی جارحانہ اقدامات خطے میں انسانی المیے کو طول دے رہے ہیں۔ کشمیر کے معاملے پر پوری سندھ اسمبلی اختلافات بھلا کر یک آواز ہے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو نے ہمیشہ کشمیر کا مقدمہ لڑا۔ سندھ اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آج ایوان میں کشمیر کے معاملے پر تمام جماعتوں میں اتحاد نظر آیا ہے۔ سب باہمی اختلافات بھلا کر یک آواز ہیں۔ کشمیر پر بھارت نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ وہاں مودی نے اقوام متحدہ کی قراردادوں کو بلڈوز کیا ہے اور اس نے کشمیر کا اسٹیٹس تبدیل کرنے کی کوشش کی ہے۔ عالمی کمیونٹی پر فرض ہے کہ اپنی قرارداد پر عمل درآمد کروائے۔ کشمیر پر کسی قسم کے سودے بازی نہیں ہوگی۔ شہید بھٹو نے 15 سال کی عمر میں قائد اعظم کو کشمیر کے مسئلے پر خط لکھا تھا۔ شہید بھٹو نے کہا تھا کہ کشمیر کے مسئلے پر مجھ سے کبھی بھی غلطی نہیں ہو سکتی۔ اس موقع پر شرجیل انعام میمن نے ذوالفقار بھٹو اور بے نظیر بھٹو کی کشمیر کے متعلق تقاریر اسمبلی کی اسکرین پر چلوائیں۔ وزیر اطلاع سندھ نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری نے بھارت کا دورہ کیا۔ بلاول بھٹو زرداری کے سر کی قیمت رکھی گئی۔ ہیڈ منی کے باوجود بلاول بھٹو بھارت گئے اور وہیں کشمیر کا مدعا اٹھایا۔ مقبوضہ کشمیر پر بھارت کا غاصبانہ قبضہ زیادہ دیر نہیں رہ سکتا اور آج کا دن تاریخ کے سیاہ ترین دنوں میں گنا جائے گا۔ کشمیر کا مقدمہ پاکستان لڑ رہا ہے اور ہمیشہ لڑتا رہے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا قومی اسمبلی میں خطاب، کہا کہ پاکستان کشمیریوں کی ہر طرح سے حمایت جاری رکھے گا۔ ہم کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ برہان وانی کو سبز ہلالی پرچم میں دفن کیا گیا۔ کشمیری جابر اور ظالم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پاکستان کا نعرہ لگاتے ہیں۔ وفاقی وزیر
वज़ीर ने भी कहा कि फील्ड मार्शल ने जिस तरह से मार्का सर अंजाम दिया है वो दुनिया में याद रखा जाएगा। भारत को अस्करी और सफारती सतह पर भी मुंह की खाना पड़ी। मार्का हक की फतह से कश्मीरी बहन भाइयों का भी हौसला बुलंद हुआ। भारत ने मैली आंख से देखा तो भारतीय जहाज ही नहीं, मोदी का गुरूर भी गिरा है। उनका कहना था कि अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम ने दुनिया का मुकाबला किया जिसे तारीख में लिखा जाएगा। अफवाज पाकिस्तान ने जैसे भारत के खिलाफ मुकाबला किया वो केस स्टडी बन गया है। अफवाज पाकिस्तान का किरदार मुख्तलिफ मिलिट्री स्कूलों में पढ़ाया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि FBR इस्लाहात से टैक्स कलेक्शन में इजाफा काबिल इत्मीनान है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में मुजव्वज़ा इस्लाहात पर हफ्तावार जायज़ा इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि इस्लाहाती इक़दामात की मुकम्मल हिमायत और तहफ़्फ़ुज़ करूँगा। इस्लाहात की राह में सुर्ख फीते और इदारा जाती रुकावटें ख़त्म करेंगे। शहबाज शरीफ ने कहा कि इनकलाबी इस्लाहात की यकसां और मौसर निफाज को यकीनी बनाया जाए। कस्टम क्लियरेंस के इस्लाहाती एजेंडे में टेक्नोलॉजी से वक्त की बचत होती है। विफाक और सूबे बाहमी हम आहंगी और मरबूत हिकमत अमली से काम करें। उनका कहना था कि टैक्स कलेक्शन के तनासुब में इजाफे के लिए हिकमत अमली बनाएं। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और कस्टम क्लियरेंस के इस्लाहाती निज़ाम से इस्तेदादकार को बढ़ाएं। और अब खबर यह है कि पंजाब काबीना ने कम अज़ कम तनख्वाह में इजाफे और सनती वर्कर्स के लिए मुफ्त फ्लैट्स की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना इजलास में 130 निकाती एजेंडे की मंजूरी दी गई। इजलास में पंजाब में सनती वर्कर्स के लिए 1220 फ्लैट्स देने की मंजूरी दे दी गई। लेबर कॉम्प्लेक्स, कुसूर, लेबर कॉलोनी, टेक्सला में वर्कर्स को बज़रिया कुरानदाजी फ्लैट्स मिलेंगे। वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने वर्कर्स से फ्लैट्स की कीमत वसूल करने की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। सनती वर्कर्स के लिए मज़ीद 3000 फ्लैट्स बनाने के लिए फौरी इक़दामात का भी हुक्म दिया। इजलास में हुनरमंद, नीम हुनरमंद और दीगर 102 कैटेगरी में वर्कर्स की तनख्वाह 40,000 करने की भी मंजूरी दी गई। वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने फ्लड ड्यूटी सर अंजाम देने वाले रेस्क्यू एहलकारों के लिए 50-50 हज़ार रुपये इनाम का ऐलान कर दिया। काबीना ने तूफ़ानी बारिशों के बाद सैलाब के दौरान रिलीफ कार्रवाइयों पर रेस्क्यू 11122 को भी सराहा। पाकिस्तान ने यूक्रेन में जारी तनाज़े में पाकिस्तानी शहरियों की मुबैना शिरकत से मुत्तालिक इल्ज़ामात को बेबुनियाद, मन घड़त और नाकाबिल कबूल करार देते हुए सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि हुकूमत पाकिस्तान इन इल्ज़ामात को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करती है। इस हवाले से किसी भी सतह पर कोई सदाकत नहीं पाई जाती। तर्जुमान के मुताबिक अब तक यूक्रेनी हुकाम ने ना तो हुकूमत पाकिस्तान से बाज़ाब्ता तौर पर कोई राब्ता किया है और ना ही इन दावों के हक़ में कोई काबिल तस्दीक या ठोस शवाहिद फराहम किए गए हैं। पाकिस्तान इस मामले पर यूक्रेन से बाज़ाब्ता राब्ता कायम करेगा और इस नौयत के इल्ज़ामात की वजाहत तलब की जाएगी। दफ्तर ख़ारजा ने वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान यूक्रेन तनाज़े के पुरअमन और सिफारती हल पर यकीन रखता है और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के उसूलों के मुताबिक बातचीत के ज़रिए मसले के हल की भरपूर हिमायत करता है। खबर यह है कि पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ को तुर्किया में आला अस्करी एजाज़ लेजेंड ऑफ मेरिट ऑफ द तुर्क आर्म फोर्सेस से नवाज दिया गया। तुर्क नेवल फोर्सेस के हेडक्वार्टर आमद पर सरबराह पाक बहरिया को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। एडमिरल नवीद अशरफ की तुर्क वज़ीर दिफा, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ और कमांडर तुर्किश नेवी फ्लीट से भी मुलाकातें की। पाक बहरिया के सरबराह ने मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क के मज़ार पर भी फूल रखे। पाक बहरिया के मुलजिम क्लास का जायज़ा लेने के लिए इस्तांबुल नेवल शिपयार्ड का भी दौरा किया। दौरा तुर्किया से दोनों ब्रादर ममालिक के दरमियान बहरी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ मिलेगा। पेशावर हाई कोर्ट ने 9 मई मुकदमात में अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब को 8 अगस्त तक हिफाजती ज़मानत दे दी है। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस अरशद अली और जस्टिस फरा जमशेद ने उमर अयूब की हिफाजती ज़मानत दरख्वास्त पर समाअत करते हुए उन्हें 8 अगस्त तक मुतालिका अदालत में पेश करने का हुक्म दिया। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि हम अपील के लिए जाना चाहते हैं लेकिन वहाँ गिरफ्तारी का डर है। इस मौके पर असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल का कहना था कि ये पेश नहीं होते इसलिए वारंट जारी हुआ है। अदालत ने कहा कि दरख्वास्त गुजार अदालत के सामने सरेंडर हो गए हैं, हम सिर्फ उनको रिलीफ दे रहे हैं, अपील दायर करें लेकिन वारंट तो सेट असाइड नहीं हो सकता। उमर अयूब ने कहा कि मुझ पर 63 FIRs हैं, इन केसेस में पेशी के लिए 1 माह का वक्त चाहिए। ATC सरगोधा ने मुझे 9 मई में बरी किया। इसी केस में फैसलाबाद ATC ने मुझे मेरी गैर मौजूदगी में सज़ा सुनाई। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद महफूज फैसला करते हुए अपोजिशन लीडर को 8 अगस्त तक हिफाजती ज़मानत दे दी।
خبر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، جہاں بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹیز کی نیلامی روکنے کی درخواستیں مسترد کر دی گئی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نیب کو بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹیز نیلام کرنے کی اجازت دے دی۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی سربراہی میں ڈویژن بینچ نے مختصر فیصلہ جاری کر دیا۔ گزشتہ روز بحریہ ٹاؤن کے وکیل فاروق ایچ نائک نے موقف اپنایا کہ نیلامی کا اشتہار غیر قانونی اور بد نیتی پر مبنی ہے۔ زین ملک نے نیب کے ساتھ پلی بارگین کی تھی اور بحریہ ٹاؤن کی جائیدادیں بطور ضمانت رکھی گئی تھی۔ فاروق ایچ نائک کے مطابق پلی بارگین منسوخ کرنے کی نیب کی کارروائی ابھی زیر التوا ہے اور قصے نہ دینے پر نیب نے پلی بارگین ختم کرنے کا نوٹس دیا جو قانونی نہیں ہے۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ بحریہ ٹاؤن کوئی ملزم نہیں، اس لیے اس کی جائیداد نیلام کرنا نیب کے دائرے اختیار سے باہر ہے۔ دوسری جانب نیب پروسیکیوٹر رافع مقصود نے موقف اختیار کیا کہ جب اصل ملزم اشتہاری ہو تو ضامن کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے۔ حکومت کی جانب سے گلیات کا آغاز ناران میں ہوٹلز پر 6 سے زائد قسم کے اضافی ٹیکس لگا دیے گئے۔ اس حوالے سے گلیات ہوٹل ایسوسی ایشن سراپا احتجاج بن گئے۔ نتھیا گلی کے ایک نجی ہوٹل میں پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا اور ریلی نکالی گئی۔ اس حوالے سے ہمارے نمائندے نتھیا گلی میں موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ جی بتائیے گا۔ کی طرح ٹیکسوں کے بارے یہاں گلیات میں بھی یہی ہے اور پورے خاص کر ہزارہ ڈویژن میں ٹیکس کے مارے سے یہاں جتنے بھی ہوٹل ایسوسیشن ہیں آج گلیات میں جمع ہوئی ہے۔ آئیے ان سے پوچھتے ہیں شہنواز صاحب کیا صوبائی گورنمنٹ نے جو ظلمانہ ٹیکس ہوٹل ایسوسیشن پہ لگائے ہوئے ہیں، آج بابو سر ٹاپ سے لے کے گلیات تک تمام جتنے بھی ہوٹل ایسوسیشن کے مالکان تھے انہوں نے ایک سیمینار کیا ہے اور اس کے اندر تمام جتنے بھی ممبران تھے انہوں نے ٹیکس کے حوالے سے باتیں کی ہیں۔ تو میں آرٹ ٹریڈ فیڈریشن کی طرف سے یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ جتنے ظلمانہ ٹیکس ہیں اس کو ختم کیا جائے، وہ بھلے گلیات کے ہوں یا ناران کے ہوں، کاغان کے ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلا جو لائے عمل ہے ہوٹل ایسوسیشن والے ابھی آپس میں وہ مذاکرات کر کے ایک ٹیم بنائیں گے تو انشاءاللہ آرٹ ٹریڈ فیڈریشن جو ہے ان کے شانہ بشانہ انشاءاللہ۔ میرا تعلق ناران ہوٹل ایسوسیشن سے ہے اور میرے ساتھ جو جنرل سیکرٹری کھڑے ہیں ناران ہوٹل ایسوسیشن سے، ہم سب سے پہلے تو مشکور ہیں یہاں گلیات ایسوسیشن نے ہمیں یہاں پہ دعوت دی اور ہم یہاں پہ کافی تعداد میں ہمارے وہاں سے ناران سے، بٹا کنڈی سے اور کاغان سے، بابو سر سے لے کے بالاکوٹ تک لوگوں نے یہاں پہ شرکت کی ہے اور ہم انشاءاللہ اپنی گلیات ایسوسیشن کو پوری یقین دہانی کراتے ہیں کہ ان کے ہم شانہ بشانہ چلیں گے۔ اس وقت جو کوئی ملک کو سہارا دے رہی ہے وہ یا تو ٹریڈ ہے اور یا ہوٹل ایسوسیشن ہے۔ ہم ٹیکس دے رہے ہیں اور یہ بیٹھ کے عیاشیاں کر رہے ہیں۔ میری بس یہی گزارش ہے آپ سے۔ جی بہت شکریہ جی۔ اس سے یہ ہے کہ پورے گلیات میں بھی اس چیز کا اثر پڑا ہے صحت کے حوالے سے۔ جی کراچی کے ایم سی انجینئرنگ میں لاڈلے افسر ارشد ریحان کو نوازنے کے لیے عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کے ساتھ ساتھ بلدیاتی قوانین کی بھی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں۔ کے ایم سی میں کونسل افسر کے لیے ایکس سی این کی پوسٹ نہ ہونے کے باوجود کونسل افسر عشرت ریحان کو نصف درجن پوسٹوں سے نواز دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ کراچی عمر دورانی سے۔ عمر دورانی بتائیے گا ایک افسر کے اوپر اتنی مہربانیاں کیوں؟ ہاں جی بالکل، ڈپلوما کی بنیاد پر کے این سی کچی آبادی میں ٹیکنیکل اسسٹنٹ کے طور پر نوکری حاصل کرنے والا عشرت ریحان اس وقت کے این سی انجینئرنگ میں نصف درجن عہدوں پر تعینات ہے۔ کے این سی ایکس ای این کی پوسٹ نہ ہونے کے باوجود کونسل افسر عشرت ریحان ایکس سی این کورنگی، ایکس سی این فلائی اوور انڈر پاس، ایکس سی این بلڈر، فوکل پرسن، کلک اور پروفیشنل اے ڈی پی کے عہدوں پر تعینات ہے۔ کے ایم سی انجینئرنگ کے قریبی ذرائع کے مطابق ایکس سی این کی پوسٹ محکمہ بلدیات ایس ٹی یو جی انجینئرنگ برانچ کے انجینئر کے لیے مختص ہے، جس پر کے ایم سی کونسل کے افسران تعینات نہیں کیے جا سکتے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق فلائی اوور انڈر پاس کا ایکس سی این پروفیشنل انجینئر کو تعینات کیا جا سکتا ہے جو کہ بی ای سول کی ڈگری کے ساتھ پاکستان انجینئرنگ کونسل کا رکن ہو۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ عشرت ریحان ڈپلوما ہولڈر اور ریزیڈینشل انجینئر ہے اور کونسل افسر ہے، جن کی پروفیشنل انجینئرنگ کی پوسٹ تعیناتی نہ صرف سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی ہے بلکہ محکمہ بلدیات کی شیڈول آف اسٹیبلشمنٹ کی بھی خلاف ورزی ہے۔ جی عشرت ریحان اپڈیٹ کرنے کا شکریہ۔ اسی کے ساتھ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے NTN نیوز۔